शहाबुद्दीन को कंधार से दिल्ली आए 1 महीने से ऊपर हो चुका था। बनारस का राजा मनसराम अपनी पत्नी के साथ बनारस जा चुका था। ताहम माहुल मुल्क ने राजकुमारी अरोमा देवी को अपने पास रोक लिया था, जबकि जोधपुर का राजा अजीत सिंह भी वापस जा चुका था। उसकी पत्नी बिशन कुमारी और राजकुमारी पार्वती देवी ने अमीन खान के साथ वाली हवेली में गौहर आरा के साथ कयाम कर लिया हुआ था। शहाबुद्दीन एक रोज अपने कमरे से निकलकर उस कमरे की तरफ गया जो माहुल मुल्क का था। शायद वो निजामुल मुल्क से कुछ कहना चाहता था। जब वो उस कमरे के दरवाजे पर गया तो ठिठक कर रह गया, इसलिए कि उस कमरे में उस वक्त माहुल मुल्क के साथ गौहर आरा, राजकुमारी पार्वती देवी और राजकुमारी अरोमा देवी बैठी थी। शहाबुद्दीन उन सबको कमरे में देखकर ठिठका, पलटकर वापस जाना चाहता था कि एकदम माहुल मुल्क ने उसे आवाज देकर रोक लिया। भाई जाना नहीं, जरा मेरी बात सुनो। शहाबुद्दीन दरवाजे से हटकर एक तरफ खड़ा हो गया। माहुल मुल्क अपनी नशिस्त से उठकर दरवाजे की तरफ आते हुए उसे मुखातिब करके कहने लगी, भाई ये क्या हरकत है? जवान लड़कियों की तरह शर्माते हुए दरवाजे से पीछे हटकर खड़े हो गए हो। जरा कमरे के अंदर आओ, कुछ लोगों को आपसे बड़े गिले और शिकवे हैं। ये कहते कहते माहुल मुल्क दरवाजे पर आ गई थी। शहाबुद्दीन उसके करीब आया और सरगोशी के अंदाज में कहने लगा, माहुल मुल्क मेरी बहन, किस किस्म की बातें करती हो? वो जो तुम्हारे पास लड़कियां बैठी हैं वो क्या सोचेंगी? मैं तो तुमसे बड़े अब्बा के मुतालिक पूछने आया था, वो कहाँ हैं? इसलिए कि उनसे एक इंतहाई अहम मसले पर गुफ्तगू करना चाहता हूँ। अब तुम अंदर जाओ, उन लड़कियों के पास जाकर बैठो, मैं देखता हूँ बड़े अब्बा कहाँ हैं। माहुल मुल्क ने आगे बढ़कर उसका बाजू पकड़ लिया था, फिर बड़ी अपनाइयत में कहने लगी, भाई यूं तो मैं आपको नहीं जाने दूंगी। जो लड़कियां अंदर बैठी हुई हैं वो अपनी हैं, पराई तो नहीं। उन्हीं को तो आपसे गिले और शिकवे हैं और उन्हीं के सामने तो मैंने आपको लेकर जाना है। शहाबुद्दीन बौखलाए हुए लहजे में कहने लगा, क्या पागलपन की बातें करती हो? मैं उन लड़कियों के पास जाकर क्या करूंगा? और फिर ये भी सोचो, क्या उनकी मौजूदगी में उस कमरे में? यहाँ तक कहते कहते शहाबुद्दीन को रुक जाना पड़ा, इसलिए कि उसी वक्त कमरे के अंदर से गौहर आरा की आवाज सुनाई दी। शहाबुद्दीन मेरे भाई अंदर आओ, मुझे आपसे एक इंतहाई जरूरी काम है। यूं जानो माहुल मुल्क मेरे कहने पर ही आपको अंदर लाना चाहती है। गौहर आरा के इन अल्फाज के जवाब में शहाबुद्दीन की हालत अजीब सी हो गई। फिर खफगी के अंदाज में माहुल मुल्क की तरफ देखते हुए कहने लगा, एक तो तुम मेरे पीछे पड़ गई हो, मेरा बाजू तो छोड़ो, मेरे आगे चलो अब, क्योंकि गौहर आरा ने आवाज देकर बुलाया है तो मुझे कमरे में जाना ही होगा। माहुल मुल्क मुस्कुराई, उसके आगे आगे होली। पीछे पीछे शहाबुद्दीन भी कमरे में दाखिल हुआ। माहुल मुल्क तो जिस नशिस्त से उठकर दरवाजे की तरफ गई थी वहीं जाकर बैठ गई, जबकि शहाबुद्दीन सिमटा सिमटा और सहमा सहमा सा गौहर आरा के सामने जाकर खड़ा हो गया और कहने लगा, आपको मुझसे कोई काम हो तो कहें। उसके इस अंदाज और उसकी हालत पर गौहर आरा तो मुस्कुराई ही थी, लेकिन पार्वती का कहकाहा निकल गया। दूसरी तरफ राजकुमारी अरोमा देवी भी खुलकर हंस रही थी। पार्वती के इस भरपूर कहकहे के जवाब में शहाबुद्दीन ने गौहर आरा की बजाय उसकी तरफ देखा, फिर धीमे से लहजे में उसे मुखातिब करके कहने लगा, क्या मेरे लिबास पर कहीं लिखा हुआ है कि मुझे देखते ही भरपूर कहकाह लगाना चाहिए? इन अल्फाज पर पार्वती और ज्यादा खिलकर हंसती, फिर संभली और शहाबुद्दीन को मुखातिब करके कहने लगी, आप इस कदर सिमटे सिमटे सहमे सहमे खिंचे खिंचे से क्यों खड़े हैं? आपकी इस हालत को देखकर मुझे हंसी आ गई थी। आप पहले बैठें फिर सुने गौहर आरा आपसे क्या कहती है। इस मौके पर गौहर आरा भी बोल पड़ी और अपने सामने खाली नशिस्त की तरफ देखते हुए कहने लगी, भाई आप यहाँ बैठें फिर मेरी बात सुने। शहाबुद्दीन एक लंबा सांस लिया, फिर उस नशिस्त पर हो बैठा। गौहर आरा ने उसे मुखातिब किया, हम दोनों बहनों का तारुफ तो आपसे है, लेकिन हमें सबसे बड़ा किला और शिकवा यह है कि कम से कम 1 महीने से जायद हो गया है। मैं और मेरी छोटी बहन दोनों हर रोज यहाँ आती हैं। इस महीने से जायद अरसे के दौरान भी आप हम दोनों बहनों से मिले, कभी हम दोनों का अहवाल पूछा, कभी हमसे ये भी कहा कि किसी चीज की जरूरत हमें हो तो आप ला दें। जबकि आप जानते हैं साथ वाली हवेली में मेरी छोटी बहन राजकुमारी पार्वती और हमारी माता बिशन कुमारी रहती हैं। चलो उसको छोड़ो, कभी आप यहाँ से निकलकर हमारी हवेली में आए और तीनों का अहवाल पूछा? यहाँ तक कहने के बाद गौहर आरा रुकी, फिर अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कह रही थी, भाई आपकी इत्तला के लिए मैं ये भी कह दूं कि इस दौरान माहुल मुल्क तकरीबन हर रोज हमारी तरफ गई। हफ्ते में 3-4 बार बड़े अब्बा फिरोज मिर्जा भी जाते रहे। इसके अलावा आपके बड़े भाई शरफुद्दीन और आपके बड़े अब्बा के दोनों बेटे इबादुद्दीन कावुर्द खान भी गाहे गाहे हमारी तरफ जाते रहे, हमारी अहवाल पुरसी करते रहे। यहीं तक नहीं, आपकी अम्मी कर्रा खातून, आपकी खाला तकदीस खानुम, यहाँ तक के बूढ़ी दादी मेहरुन्निसा तक रोज हमारे यहाँ जाते रहे हैं। रोज हम शाम के वक्त दोनों बहनें यहाँ आती रहीं। लेकिन अगर कोई नहीं गया तो मेरे भाई वो तुम हो। अगर यहाँ हमारी आमद के बाद किसी ने हमसे गुफ्तगू नहीं की, किसी ने। गौहर आरा यहीं तक कहने पाई थी कि बीच में इंतहाई इनकिसारी का मुजाहिरा करते हुए शहाबुद्दीन बोल उठा, आपको इस कदर तवील गुफ्तगू करने की जरूरत ही नहीं है।
اگر اس سلسلے میں مجھ سے کوئی کوتاہی ہوئی ہے تو میں آپ دونوں بہنوں کے علاوہ آپ کی ماتا سے بھی معذرت خواہ ہوں. آپ دونوں سے تو یہیں بیٹھے بیٹھے معذرت کر لیتا ہوں, ماتا سے آپ کی حویلی میں جا کر لوں گا. اب بولیں, مزید آپ کیا کہنا چاہتی ہیں؟ شہاب الدین کے ان الفاظ پر گوہر آرا خوش ہو گئی. پاربتی بھی بڑے خوشکن انداز میں ہلکے ہلکے تبسم کے ساتھ اس کی طرف دیکھے جا رہی تھی. اس موقع پر ماحول ملک نے پھر شہاب الدین کو مخاطب کیا. ساتھ ہی اس نے اروما دیوی کی طرف اشارہ کیا. آپ اس لڑکی کو جانتے ہیں کون ہے؟ شہاب الدین نے شکایت بھرے انداز میں ماحول ملک کی طرف دیکھا, پھر کہنے لگا, میں اتنا بھی انجان نہیں ہوں کہ اروما دیوی کو نہ پہچان سکوں. جب میں چھوٹا تھا, قندھار نہیں گیا تھا, تو یہ اپنی بڑی بہن سمرا کے ساتھ کئی بار ہمارے ہاں آئیں اور ہمارے ہاں رہتی رہی ہیں. ٹھیک ہے, اس وقت میں بھی بچہ تھا, یہ بھی بچی تھی, لیکن چہرے کے نقش و نگار میں کوئی اتنا بڑا طوفان تو برپا نہیں ہو جاتا, اتنی بڑی تبدیلی تو رونما نہیں ہو جاتی کہ میں پہچان نہ سکوں. اس موقع پر اروما دیوی نے شہاب الدین کی طرف دیکھا, پھر کہنے لگی, بھائی آپ کی بڑی مہربانی ہے کہ آپ نے مجھے یاد رکھا اور پہچانا. اروما دیوی کے ان الفاظ کا جواب شہاب الدین دینا ہی چاہتا تھا کہ اسی لمحے اس کی ماں قرہ خاتون غصے کی حالت میں اس کمرے میں داخل ہوئی. قریب آ کر وہ انتہائی خفگی سے شہاب الدین کی طرف دیکھنے لگی. شہاب الدین اپنی ماں کی یہ حالت دیکھتے ہوئے بوکھلا کر اٹھ کھڑا ہوا, پھر اپنی ماں کو مخاطب کر کے کہنے لگا, امی, قسم خداوند کی میں اپنی خوشی اور اپنی مرضی سے ان لڑکیوں کے بیچ میں آ کر نہیں بیٹھا. میں تو بڑے ابا کو ڈھونڈتا پھر رہا تھا. ماحول ملک کے کمرے کے سامنے اس لیے آیا کہ ماحول ملک سے پوچھوں کہ بڑے ابا کہاں ہیں, اور ماحول ملک کھینچ کر مجھے اندر لانا چاہتی تھی. میں نہیں آ رہا تھا. گوہر آپا نے مجھے اندر بلایا تو میں اندر آیا. جب انہوں نے بیٹھنے کے لیے کہا تو میں بیٹھ گیا. میرا کوئی قصور نہیں ہے. شہاب الدین کے ان الفاظ پر قرہ خاتون کا غصہ جاتا رہا. چہرے پر ہلکا سا تبسم نمودار ہوا, پھر کہنے لگی, بیٹے, میں نے تمہارے یہاں بیٹھنے پر تو کوئی اعتراض نہیں کیا. یہ ساری بچیاں اپنی ہیں, بلکہ تمہیں تو ان کی حویلی میں جا کر ان کی احوال پرسی کرنی چاہیے, ان کے پاس بیٹھنا چاہیے. مجھے تو ایک اور ہی معاملے پر تم پر غصہ اور اعتراض ہے. شہاب الدین نے سکھ کا ایک لمبا سانس لیا, پھر کہنے لگا, اب دوسرا کون سا موضوع اٹھ کھڑا ہوا ہے جسے آپ میرے خلاف غصے کا بہانہ بنانا چاہتی ہیں؟ قرہ خاتون نے غور سے اس کی طرف دیکھا, پھر کہنے لگی, ابھی مجھے قاورد نے بتایا ہے کہ تم نے اس کے ساتھ صلاح مشورہ کیا ہے اور دونوں نے مل کر یہ طے کیا ہے کہ تم دونوں آج یہاں سے دکن کی طرف کوچ کرو گے. اور قاورد نے مجھے یہ بھی بتایا ہے کہ تم بڑے ابا کو ڈھونڈتے پھر رہے ہو تاکہ پہلے ان سے اجازت لے کر انہیں اس بات پر آمادہ کر لو کہ تمہیں دکن جانے کی اجازت دے دی جائے, اور انہیں آمادہ کرنے کے بعد التجا کرو کہ وہ مجھے اور تمہارے دادا کو تمہارے جانے پر آمادہ کر لیں. تھوڑی دیر پہلے بھولی بھالی باتیں کرنے والا شہاب الدین سنجیدہ ہو گیا تھا. چہرے پر خشونت, آنکھوں میں انتقام کی جھلک اتر آئی. پھر اپنی ماں کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا, اماں, میرے باپ, میرے چچا, میری چچی کو قتل کرنے والوں میں سے 5 ہمارے ہاتھوں مارے گئے, 2 دکن کی طرف بھاگ گئے ہیں. کیا میں انہیں یوں ہی دندناتا چھوڑ دوں؟ اماں, وہ تو دکن کی طرف گئے ہیں. قسم خداوند قدوس کی, وہ کسی تہخانے یا زمین کی پاتال میں بھی اترنے کی کوشش کرتے تو میں اپنے باپ, چچا اور چچی کا انتقام لینے کے لیے وہاں بھی ان کا تعاقب کرتا.